हसन बिन सबा, तारीख का सबसे खौफनाक शख्स। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूं जो आपकी रूह को कपकपा देगी। एक ऐसे शख्स की दास्तान जिसका नाम सुनकर बादशाहों के होश उड़ जाते थे, जिसके इशारे पर लोग अपनी जानें कुर्बान कर देते थे और जिसने एक छोटे से किले से पूरी दुनिया को दहशत में मुब्तला कर दिया। ये है हसन बिन सबा की हैरत अंगेज और खौफनाक दास्तान, जो तारीख के स्याह तरीन अबवाब में से एक है। तसव्वुर कीजिए कि ऐसे शख्स का जो अपने पैरोकारों से कहे कि खंजर अपने सीने में उतार लो और वो बगैर किसी हिचकिचाहट के ऐसा कर गुजरें। सोचिए कि ऐसे इंसान के बारे में जो अपने बेटों को भी सजाए मौत दे दे और आंख भी न झपके। ये कोई अफसाना नहीं, ये सच्चाई है। और आज आप जानेंगे कि कैसे एक शख्स ने पूरी दुनिया को खौफ में जकड़ लिया। हसन बिन सबा की कहानी सिर्फ कत्ल गारत की दास्तान नहीं, बल्कि ये एक मुनज़्ज़म साजिश, नफ्सियाती जंग और ऐसी हिकमत अमली की कहानी है जिसने तारीख का रुख बदल दिया। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह एक आम आदमी दुनिया का सबसे खतरनाक इंसान बन गया, कैसे उसने किला अल मौत को अपना मरकज बनाया और क्यों आज भी उसका नाम खौफ और दहशत की अलामत समझा जाता है। हसन बिन सबा की पैदाइश 1050 की दहाई में ईरान के शहर कुम में एक अरब शिया खानदान में हुई। उसका मुकम्मल नाम हसन अली बिन मोहम्मद बिन जाफर बिन हुसैन बिन सबा था। बचपन में ही उसके वालिद उस जमाने के अहम शहर रे चले गए, जो इल्म हुनर का एक बड़ा मरकज समझा जाता था। यहाँ नौजवान हसन ने बहुत तेजी से इल्म हासिल करना शुरू किया और हर मैदान में अपनी जहानत का लोहा मनवाया। हसन बिन सबा ने खुद को अपनी सवाने उम्री में लिखा है, जिसके चंद हिस्से आज भी महफूज हैं, कि 7 साल की उम्र से मुझे उलूम के मुताले से गहरा लगाव था और मैं एक मजहबी रहनुमा बनना चाहता था। 17 साल की उम्र तक मैंने फ़िक़ह का मुकम्मल इल्म हासिल कर लिया था। इसके अलावा हसन ने रियाजी, फ़लसफ़ा, जियोमेट्री, मंतक और दीगर उलूम में भी महारत हासिल की। हसन बिन सबा यकीनन एक निहायत ज़हीन इंसान था और एक बेहतरीन आलिम और मुफक्किर बन सकता था, लेकिन इससे पहले कि वो अपने इल्म को किसी अच्छे मकसद के लिए इस्तेमाल करता, उसकी मुलाकात इस्माइली मुबल्लिगीन से हुई, जिन्होंने नौजवान हसन के तेज दिमाग को एक मुख्तलिफ सिमत में मोड़ दिया। ये मुलाकात हसन की जिंदगी का एक अहम मोड़ थी, जिसने न सिर्फ उसकी जिंदगी बल्कि पूरी दुनिया की तारीख को मुतासिर किया। प्यारे दोस्तों, यहाँ एक दिलचस्प बात बताना जरूरी है कि अक्सर लोग मशहूर वजीर निज़ामुल मुल्क को हसन बिन सबा का हम जमात बताते हैं और कहा जाता है कि दोनों साथ पढ़ते थे। ये कहानी बड़ी मशहूर है कि उमर खय्याम, निज़ामुल मुल्क और हसन बिन सबा तीनों दोस्त थे और उन्होंने एक दिन वादा किया कि जो भी किसी बड़े ओहदे पर पहुंचेगा वो दूसरों की मदद करेगा। ये कहानी तो बड़ी दिलचस्प है, लेकिन तारीखी हकायक इसकी तस्दीक नहीं करते। निज़ामुल मुल्क 1018 में पैदा हुए, जबकि हसन बिन सबा की पैदाइश 1050 के करीब बताई जाती है। इसका मतलब है कि निज़ामुल मुल्क हसन से तकरीबन 32 साल बड़े थे। मजीद ये कि 1067 में जब हसन की उम्र सिर्फ 9 साल थी, निज़ामुल मुल्क पहले ही सल्जूक सल्तनत के गवर्नर बन चुके थे, इसलिए मुमकिन नहीं कि वो हम उम्र दोस्त हों और साथ पढ़ते हों। बहरहाल हसन बिन सबा 17 साल की उम्र में मुकम्मल तौर पर इस्माइली बन चुका था। कुछ लोगों का यह भी कहना था कि हसन शुरू से ही इस्माइली फिरके से ताल्लुक रखता था, लेकिन एक जमाने तक अपने आप को सुन्नी जाहिर करता रहा। जब उसने अपने अकायद को फैलाने का फैसला किया तो उसने मुख्तलिफ इलाकों का रुख किया और सबसे पहले मिस्र के शहर कायरा जाने का सोचा, जो इस्माइलियों का अहम मरकज समझा जाता था। कायरा पहुंचने से पहले ही हसन बिन सबा के किस्से वहां मशहूर हो चुके थे। जब वो मिस्र पहुंचा तो लोगों ने उसका बड़ा इस्तकबाल किया। हसन ने मिस्र में 3 साल गुजारे, लेकिन उस दौरान फातिमियों के सिपह सलार बदरुल जमाली हसन के मुखालिफ हो गए और उन्होंने हसन को कैद में डाल दिया। इत्तफाक से कैद खाने की एक मीनार गिर गई। इस वाक़े को हसन की करामत समझा गया और उन्हें बाइज्जत तरीके से रिहा कर दिया गया। इस वाक़े ने हसन को ज़हनी तौर पर और भी पुख्ता कर दिया। वो यहाँ से निकलकर मुख्तलिफ इलाकों में घूमता रहा और इस्माइली तालीमात फैलाता रहा। उन सफरों के दौरान उसकी नजर ईरान के शुमाली इलाके दिलमान पर पड़ी, जहां अलबर्ज पहाड़ों की बर्फानी चोटियों में घिरा हुआ एक किला था, जो उसके मुस्तकबिल के मंसूबों के लिए निहायत मौजूद था। ये किला था किला अल मौत, जो तारीख के सबसे खौफनाक मकामात में से एक बनने वाला था। प्यारे दोस्तों, किला अल मौत का नाम सुनकर लगता है कि ये मौत से मुताल्लिक है, लेकिन हकीकत में अल मौत मकामी जबान के अल्फाज इलाह और आमुखत से निकला है। फारसी में आमुख्ता का मतलब है सिखाया हुआ। मशहूर है कि उस इलाके का बादशाह शिकार खेल रहा था कि उसे एक पहाड़ी पर अकाब उतरता हुआ नजर आया। उसे एहसास हुआ कि इस मकाम का जोग्राफिया ऐसा है कि अगर यहाँ किला बना दिया जाए तो वो नाकाबिले शिकस्त साबित होगा। चुनांचे उसने यहाँ किला तामीर करवाया और उसका नाम अल मौत रखा, यानी अकाब का सिखाया हुआ। सल्जूक दरबार के मौर्रिख अता मलिक जोवेनी
نے اپنی کتاب تاریخ جہانگ شاہ میں لکھا ہے کہ قلعہ الموت ایک ایسی پہاڑی پر واقع ہے جس کی شکل گھٹنوں کے بل بیٹھے ہوئے اونٹ کی مانند ہے۔ قلعہ اس چوٹی پر تعمیر کیا گیا ہے، اس کے چاروں طرف کھائیاں ہیں اور صرف ایک تنگ راستہ ہے جس کا دفاع بڑی آسانی سے کیا جا سکتا ہے۔ جب حسن وہاں پہنچا تو اس نے قلعہ الموت کے آس پاس کے علاقوں میں تبلیغ شروع کر دی۔ اس کا پیغام اتنی تیزی سے پھیلا کہ دیکھتے ہی دیکھتے قلعے کے اندر اس کے پیروکاروں کی اتنی اکثریت جمع ہو گئی کہ قلعے کے مالک علوی مہدی کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں رہا کہ وہ قلعے کا اختیار حسن کے حوالے کر کے وہاں سے رخصت ہو جائے۔ یہ 1009 کی بات ہے۔ قلعے کا مالک جب وہاں سے چلا گیا تو حسن بن صبا نے قلعہ الموت کو اپنا مرکز بنا کر آس پاس کے پہاڑی علاقوں میں اپنا پیغام پھیلانا شروع کر دیا۔ حسن اپنا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتا تھا اور اسے حیرانی ہوئی جب کچھ ہی عرصے میں آس پاس کے قلعے اس کے قبضے میں آ گئے۔ کچھ قلعے اس نے خریدے، کچھ پر طاقت کے زور پر قبضہ کیا اور کچھ قلعے والے ایسے تھے جنہوں نے اس کی دعوت سے متاثر ہو کر خود اپنے دروازے کھول دیے۔ قصہ مختصر یہ کہ چند سالوں کے اندر تقریباً تمام رودبار اور پڑوسی علاقوں میں حسن کا اثر و رسوخ قائم ہو گیا۔ حسن اپنا پیغام اتنی مہارت سے پھیلاتا تھا کہ لوگ اس سے متاثر ہو جاتے تھے۔ ان کی عقیدت اور وفاداری کا عالم یہ تھا کہ حسن قلعہ الموت میں آنے کے بعد 35 سال تک اس قلعے سے باہر نہیں نکلا، بلکہ اپنے گھر سے بھی صرف 2 بار ہی باہر نکلا۔ مورخ رشید الدین ہمدانی اپنی کتاب جامع تواریخ میں لکھتے ہیں کہ حسن اپنی موت تک اپنے ہی گھر میں رہا، جہاں وہ اپنا وقت تصنیف و تالیف، دعوت و تبلیغ اور اپنی تحریک کو مضبوط بنانے میں صرف کرتا رہا۔ حسن بن صبا 11ویں صدی عیسوی کا سب سے زیادہ اسرار و رموز سے بھرپور اور خطرناک شخص تھا۔ پیارے دوستو، حسن بن صبا دہشت کا ایک ایسا نام تھا جس سے پوری دنیا کانپتی تھی۔ اس کی تنظیم اور اس کے پیروکاروں نے ایک ایسا نیٹ ورک بنایا تھا جو آج کی دہشت گرد کی تنظیموں سے کہیں زیادہ منظم اور خطرناک تھا۔ اس وقت 2 جانب مسلمان لڑ رہے تھے، ایک طرف صلیبی جنگیں، دوسری طرف منگول حملے، لیکن حسن اور اس کے پیروکاروں نے ایک تیسرا محاذ کھول دیا جس سے زمانے کے اسلامی سلاطین گھبراتے تھے۔ اس وقت بغداد میں عباسی خلیفہ تو موجود تھے لیکن حکومت سلجوق سلاطین کی تھی۔ حسن بن صبا کا اثر اتنا بڑھ چکا تھا کہ سلطان ملک شاہ نے اس کے خلاف فوجی کارروائی کا فیصلہ کیا۔ فوجی کارروائی سے پہلے نظام الملک نے حسن کو یہ پیغام بھیجا کہ وہ قلعہ الموت سلطنت کے حوالے کر دے اور اپنی سرگرمیاں بند کر دے، ورنہ قلعے پر حملہ کر دیا جائے گا۔ جب یہ پیغام قلعہ الموت میں حسن بن صبا کو سنایا گیا تو حسن نے جواب دیا کہ میں کسی کی دشمنی قبول نہیں کرتا اور نظام الملک سے کہنا کہ میں بچپن کی دوستی کے ناطے انہیں مشورہ دیتا ہوں کہ یہاں کا رخ مت کرنا، ورنہ تمہاری فوج کا انجام بہت برا ہوگا۔ جب سفیر یہ پیغام لے کر جانے لگا تو حسن نے اسے روک لیا اور کہا ٹھہرو، تاکہ تمہیں میری باتوں کا یقین آئے، میں تمہیں کچھ اور کر کے دکھانا چاہتا ہوں۔ پھر حسن بن صبا نے اپنے حکم سے کچھ فدائیوں کو قطار میں کھڑا کیا اور ایک فدائین کو بلا کر خنجر پکڑایا اور اس سے کہا کہ اسے اپنے سینے میں اتار لو۔ اس فدائین نے بلند آواز میں نعرہ لگایا، یا صبا، میں تیرے نام پر قربان، اور خنجر اپنے دل میں اتار لیا۔ پھر حسن نے ایک اور فدائین کو بلایا اور حکم دیا کہ بلندی سے سر کے بل چھلانگ لگا دو۔ وہ خاموشی سے گیا اور چھت سے کود گیا اور اپنی گردن توڑوا بیٹھا۔ ایسے ایک فدائین کو پانی میں ڈوبنے کا حکم دیا، اس نے بھی فوراً اپنے آپ کو پانی کی تیز لہروں کے حوالے کر دیا۔ جب سفیر نے یہ تمام واقعات سلطان ملک شاہ اور نظام الملک کو سنائے تو دونوں حیرت اور خوف سے لبریز ہو گئے۔ نظام الملک نے سلطان کو فوراً لشکر بھیجنے کا مشورہ دیا، جسے سلطان نے قبول کرتے ہوئے اپنا لشکر قلعہ الموت کی طرف روانہ کر دیا۔ جب حسن بن صبا نے یہ سنا تو خوفناک انداز میں مسکرایا اور صرف اتنا کہا، نظام الملک کو قتل کر دو۔ بس اتنا ہی کہنا تھا اور کچھ ہی دنوں بعد نظام الملک کو قتل کر دیا گیا۔ یہ حسن بن صبا کی مہم کا پہلا بڑا حملہ تھا۔ قلعہ الموت 7000 فٹ کی بلندی پر واقع تھا اور ایک ناقابل تسخیر قلعہ سمجھا جاتا تھا۔ دوسری طرف آس پاس کے علاقوں سے حسن کے ماننے والوں نے سلجوق لشکر پر چھاپے لگا لگا کر انہیں اس قدر پریشان کیا کہ 4 ماہ بعد عظیم الشان لشکر راستے سے ہی واپس ہو گیا۔ نظام الملک کے قتل کے بعد حسن بن صبا کے فدائیوں نے سلطان ملک شاہ کو بھی قتل کر دیا۔ پیارے دوستو، قتل کرنے کا یہ طریقہ نہایت سادہ لیکن مؤثر تھا۔ فدائین کسی بھی طریقے سے اپنے ہدف تک پہنچتا اور اسے قتل کر کے نعرہ لگاتا، یا صبا، تیرے نام پر، تیری جنت کے لیے، اللہ کی جنت میں جا رہا ہوں، اور پھر خنجر اپنے دل میں اتار لیتا۔ ایسے ہی حسن بن صبا نے بڑی بڑی شخصیات اور بہترین علماء کو قتل کروایا۔ نظام الملک کے انتقال کے بعد محمود ثانی نے سلجوق سلطنت کی باغ ڈور سنبھالی۔ محمود نے بھی کئی بار کوشش کی کہ اس فتنے سے جان چھڑائی جائے، لیکن وہ ناکام رہے۔ یہاں تک کہ محمود کے بڑے بڑے سلاطین اور پھر احمد سنجر نے باقاعدہ فوجی دستے
उस फितने को ख़त्म करने के लिए भेजे, लेकिन कभी वो फिदाइयों के हाथों मारे जाते और कभी उन्हें रिश्वत देकर खरीद लिया जाता। वक्त गुजरने के साथ ये फिदाइन बाकायदा तौर पर तरबियत याफ्ता कातिल बन गए। उन्होंने अजीम मुसलमान हुक्मरान सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर भी कई बार हमले किए, लेकिन सलाहुद्दीन अय्यूबी बच निकले। इन वारदातों से बचने के लिए सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हसन बिन सबा की तरफ दोस्ती का हाथ भी बढ़ाया था। हसन बिन सबा को ये बात मालूम थी कि उसके मानने वालों की तादाद जितनी भी हो, वो कभी भी सलातीन और दूसरे ताकतवर दुश्मनों का खुले मैदान में मुकाबला नहीं कर सकते। इस सूरत हाल में उसने वो हिकमत अमली इस्तेमाल की कि हज़ारों की तादाद में फौज को मैदान जंग में ले जाने के बजाय बेहतर यही है कि अपने किसी जानिसार फिदाइन को तरबियत देकर उसके हाथों किसी खतरनाक शख्सियत या सिपह सलार को कत्ल करवा दिया जाए। ये तरीका हैरत अंगेज और मौसर साबित हुआ। उसके बाद कई हुक्मरान, शहजादे, गवर्नर जनरल और उलमा उनके निशाने पर आए और उनकी दहशत दूर दूर तक फैल गई। फिदाइन खुलेआम लोगों के सामने अपनी वारदातें अंजाम देते थे। उनका हथियार एक तेजधार खंजर होता था। कभी कभार फिदाइन कत्ल के बजाय सिर्फ धमकी देने के लिए खंजर किसी के सरहाने छोड़ देते, जिससे उनका मकसद बगैर खून बहाए भी पूरा हो जाता। ऐसी एक धमकी उन्होंने सुल्तान अहमद संजर को भी पहुंचाई थी। उसके बाद वो भी हसन बिन सबा से दोस्ती का हाथ बढ़ाने पर मजबूर हो गए। फिदाइयों के हमलों के बाद बड़ी बड़ी शख्सियात किसी भी अजनबी से मिलने से कतराते और एहतियातन जर्रा बख्तर पहने रखते, लेकिन इससे भी कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि फिदाइन किसी भी शक्ल में अपने हदफ तक पहुंच जाते थे। ये लोग महीनों और कभी कभी सालों तक अपने हदफ के करीब रहते, उनकी खिदमत करते और उनका एतमाद हासिल करते, और फिर जब मौका मिलता तो अपना काम कर देते। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं उस जन्नत की जिसकी लालच देकर हसन बिन सबा अपने फिदाइयों से कत्ल गारत करवाया करता था। कहा जाता है कि हसन बिन सबा ने किला अल मौत में निहायत खूबसूरत बाग लगवाए, जहां हर तरफ सहूलियात मौजूद थीं। वो कुदरती तौर पर एक निहायत खूबसूरत इलाका था और उसमें निहायत खूबसूरत लड़कियां रहती थीं। ये कहा जाता था कि हसन बिन सबा के खास आदमी हशीश यानी चर्च के नशे के जरिए नौजवानों को यहाँ लाते थे। ये ऐसा नशा होता था कि इंसान अपने आप को बेहोश महसूस करने लगता था, और जब उसे उस मसनूई जन्नत के नज़ारे और खूबसूरत लड़कियों की दिलफरेब अदाएं नजर आती तो वो बिल्कुल मदहोश हो जाता। ये बात यहीं ख़त्म नहीं होती, जो भी लाया जाता वो कम उम्री में ही लाया जाता। हशीश का नशा, जन्नत के हसीन नज़ारे और खूबसूरत हूरों के अलावा उन पर हिप्नोटिज्म भी इस्तेमाल किया जाता, जिसमें हसन बिन सबा ने खास महारत हासिल कर रखी थी। 12 से लेकर 17 साल तक ये लड़के जब जवानी की दहलीज पर पहुंचने लगते तो उन्हें ऐसा महसूस होता जैसे वो वाकई जन्नत में रहते हों, और उसके बगैर एक लम्हा भी जीना उनके लिए महाल होगा। हसन बिन सबा उन फिदाइयों को हशीश पिलाकर दोबारा बाग में पहुंचा देता। होश में आने पर फिदाइन सोचते कि ये वाकई जन्नत में है। बाग में मौजूद खूबसूरत लड़कियां उन्हें झूठी कहानियां सुनाकर भरम में डालती और फिर बेहोशी में उन्हें जन्नत से बाहर निकाल लिया जाता। उन फिदाइयों का काम हसन बिन सबा की नापसंदीदा शख्सियात को कत्ल करना था। जब हसन को किसी का कत्ल करवाना होता तो वो किसी एक फिदाइन को दोबारा जन्नत की सैर का वादा करता और ये भी यकीन दिलाता कि अगर वो इस मुहिम में मारा गया तो भी उसे हमेशा के लिए जन्नत जरूर मिलेगी। फिदाइन जन्नत की ख्वाहिश और हशीश के नशे में बड़े बड़े काम अंजाम देते। हशीश के इस्तेमाल की वजह से फिदाइन को हशाशीन के नाम से भी पुकारा जाने लगा, और ये लफ्ज़ आजकल अंग्रेजी में एसेसिन यानी कातिलों की शक्ल में इस्तेमाल होता है। फिदाइन को मुजाहिद और उनकी खूनी कार्रवाइयों को जिहाद का नाम दिया जाता था। लेकिन प्यारे दोस्तों, यहाँ एक अहम बात बताना ज़रूरी है। हलाकू खान के दरबार के मौर्रिख अता मलिक जोवेनी की किताब तारीख़ जहांगशाह का जिक्र हम पहले कर चुके हैं। जोवेनी हसन बिन सबा और उसके पैरोकारों के सख्त दुश्मन थे। उस किताब में हसन बिन सबा की तमाम जिंदगी, उनके नज़रियात, किला अल मौत की तारीख, वहाँ के हुक्मरानों का जिक्र, किले की तामीर और ख़ुद जोवेनी का दौरा, सब कुछ तफसील से मौजूद है। लेकिन इस किताब में कहीं भी उस जन्नत का जिक्र नहीं मिलता। इस तरह उस दौर के एक और मशहूर मौर्रिख रशीदुद्दीन हमदानी की किताब जामे तवारीख में भी है, जिसे उस दौर की मुस्तनद तरीन किताब समझा जाता है। हसन बिन सबा की किसी जन्नत का हवाला नहीं मिलता। ये कहानी बाद में यूरोपीय मुसन्निफीन ने लिखी, जो मार्को पोलो जैसे सयाहों की रिवायात पर मबनी थी। कुछ मौरखीन का कहना है कि कहानी इस्माइलियों को बदनाम करने के लिए घड़ी गई थी, जबकि कुछ का मानना है कि यह हकीकत पर मबनी हो सकती है। इस बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। अब बात करते हैं उस सवाल की जो अक्सर लोगों के जहन में होता है, दुनिया के हुक्मरानों और बादशाहों को मरवाने वाले हसन बिन सबा ने अपने बेटों को क्यों मरवाया। हसन बिन सबा इस बात से बखूबी वाकिफ था कि इंसाफ और सख्ती ही इसकी तहरीक को जिंदा रख सकती है। उसने सख्त कानून बना रखा था, उसके बेटे कभी शराब नहीं पिएंगे और ना ही ताकत का इस्तेमाल करते हुए
اس کی مرضی کے بغیر کسی بھی شخص کی جان لیں گے۔ جب اس کے سامنے یہ شکایت آئی کہ اس کے بیٹوں نے ان قوانین کی خلاف ورزی کی ہے تو اس نے اپنے دونوں بیٹوں کو بھی نہیں بخشا، ایک کو شراب کے جرم میں اور دوسرے کو قتل کے جرم میں اپنی ہی آنکھوں کے سامنے سزائے موت دلوا دی۔ یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حسن بن صباح کتنا سخت اور بے رحم انسان تھا۔ اس نے اپنے بیٹوں کو بھی اپنے اصولوں کی خاطر قربان کر دیا۔ کچھ مورخین کا کہنا ہے کہ حسن نے یہ کام اپنے پیروکاروں میں خوف اور اطاعت کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے کیا تاکہ کوئی بھی اس کے احکامات کی نافرمانی کی جرت نہ کرے۔ حسن بن صباح کا انتقال 12 جون 1124 میں ہوا۔ حسن بن صباح نے 70 سال کی عمر پائی، جس میں سے 35 سال انہوں نے قلعہ الموت میں گزارے اور یہیں ان کی موت واقع ہوئی، جبکہ انہوں نے اپنی زندگی میں اپنے 2 بیٹوں کو قتل کروا دیا تھا۔ اسی لیے اپنی زندگی میں انہوں نے اپنا ایک وفادار دائی کیا، بزرگ امید کو اپنا جانشین مقرر کر دیا۔ ان کے بعد ان کے جانشینوں نے قلعہ الموت پر حکومت جاری رکھی اور یہ سلسلہ 1256 تک چلتا رہا، جب تک کہ منگول حکمران ہلاکو خان نے قلعہ الموت کو تباہ کر کے اسماعیلی ریاست کا خاتمہ کر دیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہلاکو خان نے ایسا کیوں کیا؟ کہا جاتا ہے کہ منگول خان کے پوتے منگو خان پر حملہ کرنے کے لیے ایک فدائین بھیجا گیا تھا جو بدقسمتی سے پکڑا گیا۔ منگو خان کو اس بات پر بہت غصہ آیا۔ اس نے حسن بن صباح کی اولاد کو سزا دینے کے لیے اپنے چھوٹے بھائی ہلاکو خان کو روانہ کر دیا۔ ہلاکو خان نے ہمیشہ سے ناقابل تسخیر سمجھے جانے والے قلعہ الموت کو محاصرے میں لے لیا اور آخرکار حسن بن صباح کے آخری جانشین رکن الدین خورشاہ کو گرفتار کر لیا۔ ہلاکو خان نے رکن الدین اور اس کے تمام بچوں اور ہزاروں پیروکاروں کو بڑی بے رحمی سے قتل کر دیا۔ مرد تو مرد ہلاکو خان نے عورتوں کو بھی نہیں بخشا۔ ہلاکو خان کے حملے کے وقت قلعہ الموت میں ایک عظیم لائبریری موجود تھی جس میں ہزاروں نایاب کتابیں، دستاویزات اور علمی خزانے محفوظ تھے۔ ہلاکو خان نے اس لائبریری کو بھی نظر آتش کر دیا جس سے بے شمار تاریخی اور علمی ذخیرہ ہمیشہ کے لیے ضائع ہو گیا۔ صرف چند کتابیں جنہیں کچھ علماء نے بچا لیا آج تک محفوظ ہیں۔ قلعہ الموت جو کبھی ایک طاقتور قلعہ اور خوف کی علامت سمجھا جاتا تھا، اس کے کھنڈرات آج بھی ایران میں موجود ہیں اور انسانیت کے افسوسناک کردار پر آج بھی ماتم کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، حسن بن صباح کی کہانی ہمیں بہت سے سبق سکھاتی ہے۔ یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ کیسے ایک ذہین انسان جب غلط راستے پر چل پڑتے ہیں تو وہ پوری دنیا کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ یہ داستان ہمیں یہ بھی سمجھاتی ہے کہ نفسیاتی جنگ اور دہشت پھیلانا کتنا خطرناک ہتھیار ہو سکتا ہے۔ حسن بن صباح نے اپنی ذہانت اور تنظیمی صلاحیتوں کو تباہی کے لیے استعمال کیا۔ اس نے نوجوانوں کو گمراہ کیا، انہیں نشے کا عادی بنایا اور انہیں قتل کے لیے استعمال کیا۔ اس نے علم کو جہالت میں، ایمان کو فتنے میں اور محبت کو نفرت میں بدل دیا۔ آج بھی دنیا میں کئی ایسی تنظیمیں ہیں جو حسن بن صباح کے طریقے استعمال کرتی ہیں۔ وہ نوجوانوں کو گمراہ کرتی ہیں، انہیں جنت کے جھوٹے خواب دکھاتی ہیں اور پھر انہیں تباہی کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ یہ کہانی ہمیں خبردار کرتی ہے کہ ہم ایسے فتنوں سے بچیں اور اپنے نوجوانوں کو صحیح راہ دکھائیں۔ تاریخ میں حسن بن صباح کا نام سیاہ حروف میں لکھا گیا ہے اور یہ نام ہمیشہ خوف، دہشت اور فتنے کی علامت رہے گا۔ قلعہ الموت کے کھنڈرات آج بھی گواہی دے رہے ہیں کہ جو تباہی کا راستہ اختیار کرے گا اس کا انجام بھی تباہی ہے۔ حسن بن صباح کی تحریک نے مسلم دنیا میں گہرا زخم چھوڑا۔ اس کے فدائیوں نے نہ صرف سیاسی رہنماؤں بلکہ بڑے بڑے علماء، مفکرین کو بھی قتل کیا، جس سے اسلامی تہذیب کو بے پناہ نقصان پہنچا۔ کتنے ہی ایسے لوگ تھے جو علم و ادب کے میدان میں بڑے کارنامے انجام دے سکتے تھے، لیکن وہ حسن بن صباح کے فدائیوں کے ہاتھوں شہید ہو گئے۔ یہ سب سوچ کر دل دہل جاتا ہے کہ ایک شخص نے کس طرح پوری تہذیب کو نقصان پہنچایا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کے فتنے اور گمراہی سے محفوظ رکھے۔ اللہ ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے اور ہمارے نوجوانوں کو ہر قسم کی گمراہی سے بچائے۔ اللہ ہم سب کو علم کا راستہ صحیح استعمال کرنے کی توفیق دے اور ہمیں ایسے راستوں سے دور رکھے جو تباہی کی طرف لے جاتے ہیں۔ آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی اور آپ کسی اور تاریخی شخصیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، آپ کے گھر والوں کو صحت و عافیت عطا فرمائے اور ہم سب کو ہدایت کی راہ پر چلائے۔ السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ۔ دعا۔ اے اللہ، ہم سب تیرے بندے ہیں، تیرے ہی در کے سوالی ہیں، تیرے ہی رحم کے طلبگار ہیں اور تیرے ہی سامنے جھکنے والے ہیں۔ تو غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے، تو بخشنے والا ہے، درگزر کرنے والا ہے۔ تو سب جانتا ہے، ہم کچھ نہیں جانتے۔ تو سب کچھ کر سکتا ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یا اللہ، ہمیں اس حال میں نہ چھوڑ کہ ہم اپنے نفس کے حوالے کر دیے جائیں۔ ہمیں ہمارے گناہوں کی وجہ سے تباہ نہ کر،
हमारी लग्जिशों को दरगुजर फरमा, हमारी कोताहियों को मुआफ फरमा, हमारे दिलों को हिदायत दे, हमारी जबानों को सच्चाई पर कायम रख और हमारे आमाल को अपने लिए खालिस बना दे। या रब्बुल आलमीन, हम कमजोर हैं, हम भूलने वाले हैं, हम बार बार गुनाह करने वाले हैं, मगर तू हर बार मुआफ करने वाला है। हमने दुनिया की मोहब्बत में तेरी याद को भुला दिया, मगर ऐ रब तू हमें मत भूला। हमें अपने जिक्र से जिंदा रख, अपनी इबादत में लगा दे और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने वाला बना दे। या अरहमुर राहिमीन, हमें वो आंखें अता फरमा जो तेरे खौफ से अश्कबार हों, वो दिल अता फरमा जो तेरी अजमत से कांप उठे, वो जबान अता फरमा जो हर वक्त तेरा जिक्र करे, और वो जिंदगी अता फरमा जो तेरी रजा में गुजरे। ऐ मालिक यौमिद्दीन, जब हमारे जनाजे उठें तो हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिनके लिए फरिश्ते दुआएं करते हों। जब हमें लहद में उतारा जाए तो हमारी तन्हाई को अपनी रहमत से आबाद फरमा। जब हिसाब का वक्त हो तो हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत फरमा और हमें उनके हौज़े कौसर से पानी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे माँ बाप को बख्श दे, उनकी कब्र को नूर से भर दे, जिन्होंने हमें पाला, सिखाया, हर तकलीफ बर्दाश्त की। उनकी कुर्बानियों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा और हमें उनके लिए सदका जारिया बना दे। और अगर वो जिंदा हैं तो उनकी उम्रों में बरकत अता फरमा, उनकी सेहत की हिफाजत फरमा, उनकी दुआएं हमारे लिए कबूल फरमा। या रब, जिनकी औलाद है उनके बच्चों को नेक, साले और फर्माबरदार बना। जिनकी औलाद नहीं उनको नेक औलाद अता फरमा। जिनके रिस्क में तंगी है उनको वसअत अता फरमा। जिन पर कर्ज है उनको हलाल रिस्क से अदायगी की तौफीक अता फरमा।